पाकिस्तान में 66 लाख से ज्यादा अफराद बेरोजगार हैं, यानी कहा जाए कि हर 10 में से एक फर्द बेरोजगारी के आलम में है, तो शायद ये कहना गलत नहीं होगा। गूगल के ऊपर भी ये देखें कि कितनी दफा जॉब सर्च हुआ है, तो आपको अंदाजा होगा कि पाकिस्तान में नौजवान सबसे ज्यादा जो सर्च करते हैं वो नौकरी के लिए करते हैं। ये सब कुछ क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है? नौजवान इस वतन से मायूस क्यों हो गए हैं? इसने 29 गोल्ड मेडल्स हासिल किए थे, हर मॉर्निंग शो के अंदर बुलाया गया, सेलिब्रेट किया गया इसकी सक्सेस को। लेकिन अभी हालिया हमने एक पोस्ट देखी है किसी डॉक्टर हाफिज वलीद मलिक की कि वो बेरोजगार है, इन दिनों नौकरी की तलाश कर रहा है, और फिर ये भी लिख रहे हैं कि पाकिस्तान में सिफारिश कल्चर है। अस्सलाम वालेकुम मेरे सादा से पाकिस्तानियों, मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। पाकिस्तान में 66 लाख से ज्यादा अफराद बेरोजगार हैं, यानी कहा जाए कि हर 10 में से एक फर्द बेरोजगारी के आलम में है, तो शायद ये कहना गलत नहीं होगा। नौजवानों की बात की जाए तो 15 से 24 साल की उम्र तक के नौजवानों में 10.8% नौजवान बेरोजगार हैं। 36% नौजवान पाकिस्तान के मुस्तकबिल को लेकर मायूसी का शिकार दिखाई दे रहे हैं। अगर पाकिस्तान में बेरोजगारी की शरह को तरक्की पजीर ममालिक में बेरोजगारी की शरह से कंपैरिजन किया जाए, उसका मवाजना किया जाए, तो हमें दिखाई देता है कि पाकिस्तान में बेरोजगारी की शरह हर रोज, हर आए रोज के साथ बढ़ती ही चली जा रही है। अगर हम इसका मुकाबला बांग्लादेश से करें, जो कभी मशरकी पाकिस्तान था, तो बांग्लादेश में बेरोजगारी की शरह 5.25% है। कंबोडिया में सिर्फ 0.3% है। बेलारूस में 4.7% है। म्यांमार में 2.17% है। श्रीलंका, जहां पे इक्तसादी हालात ठीक नहीं है, वहां पर इक्तसादी हालात इतने बुरे होने के बावजूद भी 5.2% है। इस मुल्क में तालीम याफ्ता लोग हैं, डिग्री होल्डर्स हैं, हमारे यहाँ लोग पढ़े लिखे हैं, PhD कर रहे हैं, स्कॉलर्स हैं, इंटेलिजेंशिया ऑफ द कंट्री है, जो इस वक्त रोजगार की तलाश में है। अगर आप सर्च इंजन में जाके गूगल के ऊपर भी ये देखें कि कितनी दफा जॉब सर्च हुआ है, तो आपको अंदाजा होगा कि पाकिस्तान में नौजवान सबसे ज्यादा जो सर्च करते हैं वो नौकरी के लिए करते हैं। नौकरी की तलाश में भटकते रहते हैं, पाँव घिसाते रहते हैं, सरकारी दफातर के, निजी कंपनीज में भी जाते हैं, लेकिन नौकरी मिलती नहीं है। वापस खाली हाथ लौट आते हैं, जिसकी वजह से ब्रेन ड्रेन हो रहा है। लोग पाकिस्तान को छोड़ने में ही बेहतरी, छोड़ने में ही आफियत जान रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? पाकिस्तान में मशहूर अखबार है एक्सप्रेस ट्रिब्यून की गई एक रिसर्च, उसके आदाद-ओ-शुमार आपके सामने रखते हैं। सरकारी आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 2021 में पाकिस्तान में जो बेरोजगारों का रैला था, तकरीबन 2,25,000 पाकिस्तानियों ने अपना मुल्क छोड़ा। यानी 2.5 लाख ऐसे लोग थे जो अपने मुल्क से हिजरत कर गए। 2,25,000, तकरीबन 2.25 लाख लोग थे। गुज़श्ता साल ये तादाद तकरीबन 7 गुना बढ़ गई है। 7 गुना बढ़ने से मुराद ये है कि सन 2022 में अगर हम आदाद-ओ-शुमार को देखें तो तकरीबन 7,65,000 तक ये तादाद पहुंच गई। यानी 2021 में 2,25,000 लोग पाकिस्तान को छोड़ गए, 2022 में 7 गुना बढ़ते हैं और तादाद 7,65,000 तक जा पहुंचती है। 2022 के इन आदाद-ओ-शुमार में 92,000 आला तालीम याफ्ता पेशावर और हुनरमंद अफराद जैसे डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, IT एक्सपर्ट्स हैं, वो पाकिस्तान छोड़कर चले गए। इनमें से कुछ अक्सर जो है वो मगरिब की तरफ जाते हैं, कुछ जो है वो मशरिक का रुख करते हैं, कुछ खलीजी ममालिक में चले जाते हैं, सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात, जहाँ पहुँच के वो मुस्तकबिल तलाश करने की कोशिश करते हैं। यानी अल्टीमेटली ये जो स्किल्ड लेबर है, देखिए लोग तालीम हासिल करने के लिए जाएँ, अपने आप को अप टू डेट करने के लिए जाएँ, तो एक अलग बात है, लेकिन ये जो स्किल्ड लेबर है जो काम करने के लिए वहाँ चली जाती है, इसका मतलब ये है कि हम कितना ज़्यादा जो ह्यूमन कैपिटल है वो लॉस करते हैं। हम कितनी ज़्यादा ब्रेन ड्रेन होती है कि डॉक्टर्स हमारे यहाँ से बाहर जाके सर्व करना ज़्यादा अच्छा समझते हैं। अब ये रुझान सन 2023 में भी जारी है, और 2023 में अगर हम पहली छमाही के डेटा को उठा के देखें तो पहली छमाही में ही तकरीबन 2.25 लाख लोगों ने पाकिस्तान को छोड़ दिया है। 2021 के पूरे साल के अंदर 2.25 लाख लोग पाकिस्तान से बाहर गए थे। 7 गुना बढ़ के 2022 में 7,65,000 हो गए थे, और 2023 की पहली छमाही के अंदर ही, पहले 3 महीने में ही 2.25 लाख के करीब लोग ऐसे हैं जो वतन अजीज को छोड़कर चले गए हैं। अब ये सब कुछ क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है? नौजवान इस वतन से मायूस क्यों हो गए हैं, उसकी सीधी सादी एग्जाम्पल मैं आपके सामने रखूंगा। आपने गुज़श्ता साल एक नौजवान के बारे में सुना होगा जिसका नाम हाफिज डॉक्टर वलीद था। ये जो डॉक्टर वलीद मलिक था, इसने 29 गोल्ड मेडल्स हासिल किए थे। अमीरुद्दीन मेडिकल कॉलेज का ये होनहार स्टूडेंट जिसने 29 गोल्ड मेडल्स लिए, हर मॉर्निंग शो के अंदर बुलाया गया, सेलिब्रेट किया गया इसकी सक्सेस को, बुलाकर पूछा गया कि भाई आप क्या करते हैं, आप कैसे पढ़ते थे, मेडिकल की इतनी जो तकलीफ दे प्रोसेस है, डिग्री है जिसे बहुत पढ़ना पड़ता है, ये आपने उसमें 29 यानी 29 सब्जेक्ट्स के अंदर आपने डिस्टिंक्शन हासिल की और गोल्ड मेडल
کے حصول میں آپ کامیاب ہوئے, یہ کیسے کر لیا؟ انٹرویوز چھپے, لوگ بہت انسپائر ہوئے اس ینگسٹر سے. لیکن ابھی حالیہ ہم نے ایک پوسٹ دیکھی ہے اسی ڈاکٹر حافظ ولید ملک کی, اور وہ اپنی اس پوسٹ میں لکھتے ہیں کہ وہ بے روزگار ہے, ان دنوں نوکری کی تلاش کر رہا ہے, اور پھر یہ بھی لکھ رہے ہیں کہ پاکستان میں سفارش کلچر ہے, اور سفارش کلچر کی وجہ سے اس جیسے ہونہار اسٹوڈنٹ کو جو انٹیلیجنشیا ہے, ریئل معنوں میں انٹیلیجنشیا آف دا کنٹری ہے, اس کو نوکری نہیں مل رہی ہے. یہ بہت الارمنگ سچویشن ہے. بی بی سی یہی ڈاکٹر حافظ ولید ملک کا انٹرویو کرتا ہے, اور بی بی سی اس پورے انٹرویو کو چھاپتا بھی ہے. اب حافظ ولید ملک جیسا اسٹوڈنٹ جس نے امیر الدین میڈیکل کالج سے MBBS کیا, اس کے بعد جنرل ہاسپٹل سے ہاؤس جاب کی, 6 مہینے کی ہاؤس جاب تھی, ظاہر ہے وہ ڈگری کی ریکوائرمنٹ کمپلیٹ ہو گئی. آج کل یہ کیا کر رہے ہیں, آج کل یہ نجی ہاسپٹلس کے اندر یعنی پرائیویٹ ہاسپٹلس کے اندر اپلائی کر رہے ہیں, اور ان کی بقول 99% جو پرائیویٹ ہاسپٹلس کے اندر جابز ہیں وہ ان بچوں کو ملتی ہیں جن کے جو والدین ہیں وہ کسی اچھی پوسٹ کے اوپر ہوتے ہیں, جن کا جیسے کہتے ہیں عرف عام میں ہاتھ پڑتا ہے, جن کے ہاں کوئی سفارش ہوتی ہے, تگڑی اپروچ ہوتی ہے. ان کے پاس کیونکہ تگڑی اپروچ نہیں ہے, 29 گولڈ میڈلز تو ہیں لیکن تگڑی اپروچ نہیں ہے, اس لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ نجی ہاسپٹلس کے اندر جو ہے ان کو نوکری حاصل کرنے میں انتہائی دشواری پیش آ رہی ہے. سرکاری ہاسپٹلس کے اندر کہیں نہ کہیں اگر کوئی ویکینسی ہو, کوئی جاب اپرچونٹی آئے, آپ اپلائی کرتے ہیں, وہاں پہ بھی آبویسلی انہی لوگوں کو پریفرنس دی جاتی ہے کہ جن کے پاس کوئی سفارش ہو یا کوئی ریفرنس ہو. لیکن جو پرائیویٹ انڈسٹری, وہ کہتے ہیں اس کو میں اتنا زیادہ دوش نہیں دوں گا, ظاہر ہے وہ تو پرائیویٹ ہیں, یا تو سرکاری ہاسپٹلس کے اندر ایسا حال ہے تو پرائیویٹ جو بزنس اینٹیٹیز ہیں, بزنس کر رہے ہیں, کاروبار کر رہے ہیں لوگ, ان کو کیا کہا جائے گا؟ اب یہ دیکھیے کہ پھر کیا کہے کہ اسٹوڈنٹس بہت پڑھیں, وہ جسے کہتے ہیں نا کہ آپ بچپن میں اردو کی کتاب میں ایک نظم پڑھا کرتے تھے کہ میں پڑھ لکھ کے اوروں کا رہبر بنوں گا, ارسطو بنوں گا, سکندر بنوں گا. آپ پڑھ لکھ کے اوروں کے رہبر بننا چاہتے تھے, مسیحا بننا چاہتے تھے, ڈاکٹر وائٹ کوٹ والے, جو ایک بڑی ہی آگسٹ, بڑی سیلیبریٹڈ اور بڑی ہی رسپیکٹیبل جاب ہے. آپ نے وہ سب کچھ کر تو لیا, آپ کو اتنی موٹے موٹے گلاسز بھی لگ گئے, آپ نے بہت پیسے بھی لگائے, آپ نے محنت بھی کی, سب کچھ ہو گیا, لیکن اب اس کا ریٹرن کیا ہے, ریوارڈ کیا ہے آپ کے ملک کے اندر؟ کہ کوئی آپ کو منہ تک لگانا پسند نہیں کرتا ہے, کوئی آپ کو نوکری نہیں دے رہا ہے. آپ کی اتنی ڈگریاں, اتنی کوالیفیکیشن, کیا وہ ردی کی ٹوکری میں پھینک دیں؟ کیا وہ بن کر دیں, ڈسٹ بن میں چلی جائے؟ کیا کریں, کہاں لے کر جائیں اس کو؟ میں تو اکثر یہ کہتا ہوں, اور مشہور محاورہ ہے کہ نو مین کین بی پیٹریوٹ ود این ایمپٹی اسٹمک. جو خالی پیٹ ہے اس سے حب الوطنی بھی نہیں آتی, اور قریب ہے کہ بھوک تمہیں کفر تک لے جائے. یعنی نہ تو حب الوطنی آتی ہے اور نہ ہی دین کی بات ہوتی ہے. دین میں بھی یہ ہے کہ اگر نماز آپ کو پڑھنی ہے تو نماز سے پہلے آپ کو بہت بھوک لگ رہی ہے تو پہلے کھانا کھائیں, اس کے بعد نماز پڑھیں, کیونکہ پھر نماز نہیں پڑھی جائے گی, پھر رب کے ساتھ تعلق بھی ٹھیک طریقے سے قائم نہیں ہو سکتا ہے بھوکے پیٹ سے. تو پہلے یہ دین کے اندر بھی ہے کہ پہلے آپ اپنا پیٹ بھریں, اور تبھی تو کہا گیا ہے نا کہ قریب ہے کہ بھوک اور افلاس تمہیں کفر تک لے جائے. تو یہ اتنا امپورٹنٹ فیکٹر ہے. اب ایسے اسٹوڈنٹ سے آپ کیسے اس کے دل میں پیٹریوٹزم کا جذبہ پیدا کریں گے, حب الوطنی کیسے پیدا کریں گے, کیسے آپ یہ کہیں گے کہ وہ معاشرے کا ایک فعال شہری بن سکتا ہے؟ میں بہت سارے ایسے اسٹوڈنٹس کو جانتا ہوں جو بڑے بریلینٹ اسٹوڈنٹس تھے, بڑی بڑی ڈگریز لے کے انجینئر بن کے نکلے, لیکن الٹیمیٹلی وہ ہاسپٹل تک پہنچ گئے, ویل چیئر کے اوپر آ گئے, سائیکولوجیکلی انڈر پریشر چلے گئے, سائیکوپیتھ بن گئے. ہم معاشرے کے اندر ایسے لوگوں کو جونکے پیدا کر رہے ہیں, خون چوستے ہیں بیچارے, اپنے آپ کو بھی پرابلم میں لے آتے ہیں, اور ظاہر ہے سوسائٹی کے اوپر بھی الٹیمیٹلی بوجھ بن جاتے ہیں, کیونکہ سوسائٹی چاہتی ہے کہ ایسے لوگوں کو جو فعال رکن بن سکتے تھے, سوسائٹی کو اپلفٹ کر سکتے تھے, ہم ان کو سوسائٹی میں برڈن بنا دیں. تو ایسے لوگ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کے بارے میں, مجھے انفارچونیٹلی یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہم شرم و حیا سے آری ہیں, ہم 22 کروڑ بھکاری ہیں, ہم بھیک کی گندم کھاتے ہیں, ہم اپنی سہنی دھرتی پہ اپنوں کی لاشیں لگاتے ہیں. کیا جانے میں معلوم کو ہم دیوانے انکل سیم کے ہیں, جیکی نام نہیں تو کیا ہم کتے انکل ٹام کے ہیں. ایک ہم پہ ذرا احسان کرو, یہ مشکل تو آسان کرو, اس دھرتی پہ دم گھٹتا ہے, ایک ویزا ہم کو دان کرو, 2 سانسیں یہاں پہ بھاری ہیں, ہم 22 کروڑ بھیکاری ہیں. اب تو یہ 22 کروڑ بھیکاری بڑھ کر سینسز میں بتایا جا رہا ہے کہ 25 کروڑ ہو گئے. یعنی ہمیں ویزا مل جائے, ہمیں امیگریشن مل جائے, اسٹیمپ لگ جائے کسی ملک کی, میرا خیال ہے یہ بہت بہتر ہے. آج ملک کو بھی اسی کی ضرورت ہے کہ لوگ باہر جائیں اور فارن ایکسچینج جو ہے وہ پاکستان بھیجیں. ہمیں ڈالرز چاہیے, پاؤنڈز چاہیے, روپی میں پیسے کما کے. تو ہمارے یہاں انفلیشن ڈبل ڈیجٹس کے اندر ہے, 38% پہ انفلیشن ہوگی, آپ کی روزمرہ کی اشیاء اتنی مہنگی ہوں گی, آپ کی دسترس سے باہر نہیں ہوں گی, تو لوگ بھوکوں مریں گے.
तो फिर लोग कैसे हुब्बुल वतन हो गए, कैसे पेट्रियाटिक हो गए? वो तो इस वतन को छोड़ना ही बेहतर समझेंगे अपने लिए, अपने कुंबे के लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने अहलो अयाल के लिए। मुझे रेहान तारी को इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।